प्यारे दोस्तों, एक मौलाना साहब ने गलती से जिन्नात का निकाह पढ़ा दिया। उसके बाद जिन्नातों ने उनके साथ क्या किया, आइए आपको बताते हैं। दोस्तों, एक मौलवी साहब जिनका नाम मोहम्मद नवाज है, वो कहते हैं कि मैं बच्चों को कुरान करीम पढ़ाता हूँ। इसके साथ ही दुनियावी तालीम की ट्यूशन भी कुछ बच्चों को देता हूँ। आजकल की साइंस ने जो तरक्की की है वो अपनी जगह पर है, मगर साइंस ने आज तक ये खोज नहीं लगा पाया कि जिन्नात का वजूद होता है या नहीं। इसीलिए साइंस ने ये कह दिया कि जिन्नात का कोई वजूद नहीं होता। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह, हम मुसलमान हैं। हम इंसानों, जानवरों और नबातात के अलावा दूसरी मखलूक़ात की मौजूदगी को भी मानते हैं, जैसे कि फरिश्ते और जिन्नात, क्योंकि जिन्नात के हवाले से कुरान करीम में भी जिक्र आया है। इसीलिए हम यकीन करते हैं कि न सिर्फ जिन्नात का वजूद होता है, बल्कि वो हमारे आसपास भी रहते हैं, लेकिन वो हमें नज़र नहीं आते। जैसे हम इंसानों में कुछ इंसान बुरे और कुछ इंसान अच्छे होते हैं, वैसे ही जिन्नातों में भी कुछ जिन्नात बुरे और कुछ जिन्नात अच्छे होते हैं। और आज मैं आपको जो वाक़या सुनाने वाला हूँ, वो बुरे जिन्नातों का नहीं बल्कि अच्छे जिन्नातों का है। मौलाना साहब कहते हैं कि रात का न जाने कौन सा पहर था कि अचानक मेरे हुजरे के दरवाजे पर दस्तक हुई, यानी किसी ने दरवाज़ा खटखटाया। मुझे अल्लाह ने ये खूबी दी थी कि मैं चाहे कितनी भी गहरी नींद में हूँ, मगर थोड़े से ही खटखटाने पर मेरी आंख खुल जाती थी। और यही वजह थी कि मैं जाग गया और दरवाजे की तरफ देखने लगा। और फिर अचानक दूसरी दस्तक हुई तो मैंने अपने सिरहाने रखा मोबाइल उठाकर वक्त देखा तो 11:21 हुए थे। दरवाजे पर तीसरी मर्तबा किसी ने खटखटाया और मेरा नाम भी पुकारा। मैंने जल्दी से दरवाज़ा खोल दिया। बाहर देखा तो दो अजनबी इंसान मेरे सामने खड़े हुए थे। मैंने उन दोनों को पहचाना नहीं था। मैंने उनको देखते हुए कहा कि जी फरमाइए। उन्होंने कहा, मौलवी साहब, हमारे यहाँ शादी है, इसीलिए हम आपको लेने आए हैं निकाह पढ़ाने के लिए। मैंने कहा, माफ़ कीजिएगा, मैंने आप लोगों को पहचाना नहीं, ज़रा अपने बारे में बताइए। उन्होंने कहा, हम पड़ोस वाले गांव में रहते हैं। तो मैंने उनसे पूछा, आप लोगों का नाम क्या है, क्योंकि उस गांव के काफ़ी लोग मुझे जानते थे और मैं भी उन्हें जानता था। उसने कहा, मेरा नाम जंजार है और इसका नाम इफ़क है। तो मैंने अपने आप से कहा, अच्छा अजीब नाम है इन दोनों के। थोड़ी बातें करने के बाद मौलवी साहब उनके साथ चल दिए। मौलवी मोहम्मद नवाज बताते हैं कि मार्च का महीना था, इसीलिए रात थोड़ी ठंडी थी। वो दोनों मेरे आगे आगे और मैं उनके पीछे पीछे चल रहा था। उनकी रफ्तार बहुत तेज थी, मगर वो मेरी वजह से धीरे धीरे चलने पर मजबूर थे। तकरीबन 20 मिनट चलने के बाद उनका रुख बदल गया, यानी उन्होंने अपना रास्ता बदल लिया। ये देखकर मैं परेशान हो गया, क्योंकि गांव तो दूसरी तरफ था और जिधर वो जा रहे थे उस तरफ एक बड़ा सा मैदान था, जहां गांव के लड़के दिन के वक्त क्रिकेट वगैरह खेलते थे। मैंने कहा, भाई आप कहाँ जा रहे हैं? गांव तो उधर की तरफ है, इधर तो मैदान है। उन्होंने कहा, जी असल में गांव में जगह नहीं थी, इसलिए हमने शामियाना इधर लगाया है। मैं भी चुपचाप उनके पीछे पीछे चलने लगा। वो दोनों वक्त वक्त पर पीछे मुड़कर मेरी जानिब देखते थे, जैसे कि ये यकीन करना चाहते हों कि मैं उनके पीछे आ रहा हूं या नहीं। मैंने चलते हुए दोबारा कहा, सुनो भाई, शादी है ना आपके यहाँ? तो उन्होंने जवाब दिया, जी हाँ। मैंने कहा, तो ये खामोशी क्यों है? क्योंकि हम मैदान के करीब थे और अभी तक मुझे कोई भी आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी। बिल्कुल सन्नाटा था, इसीलिए मैंने उनसे पूछा। तो उन्होंने कहा, जी जी, इंतज़ाम तो है, मगर निकाह पढ़ाने के बाद। ये कहकर वो फिर से चलने लगे। तकरीबन 5 मिनट के चलने के बाद मुझे वो शामियाना नज़र आ गया और तकरीबन 2 मिनट के चलने के बाद हम उस शामियाने में दाखिल हो गए। लाइटिंग का तो खूब इंतज़ाम किया गया था। मैं चारों तरफ अजीब नज़रों से देख रहा था कि इतने में मेरे कानों में आवाज़ आई, खुश आमदीद मौलवी साहब। मेरे सामने शलवार कमीज में एक शख्स खड़ा हुआ था। तो जंजार जो मुझे लेकर आया था, उसने कहा, ये दूल्हे का बाप है और इनका नाम सरदार मानस है। इसके बाद सरदार मानस ने कहा, आइए मौलवी साहब, मैं आपको ले चलता हूँ। इसके बाद वो आगे आगे चलने लगे और मैं भी उनके पीछे पीछे चल दिया।
ایک جگہ جا کر مانس صاحب نے ایک شخص کی طرف اشارہ کر کے کہا، یہ دلہن کا باپ ہے، اس کا نام شرمک صاحب ہے۔ میں نے مسکرا کر ان کی طرف مصافحہ کرنے کے لیے ہاتھ بڑھایا تو انہوں نے میرا ہاتھ گرم جوشی سے پکڑ کر ہلایا۔ میں نے محسوس کیا کہ ان کا ہاتھ غیر معمولی طور پر گرم تھا، مگر میں نے اس بات میں زیادہ دھیان نہیں دیا۔ میں حیران تھا کہ میری حیرانگی کی وجہ یہ تھی کہ میں نے اس شامیانے میں ابھی تک اس گاؤں کا کوئی بھی انسان نہیں دیکھا تھا۔ سب کے سب چہرے میرے لیے اجنبی تھے۔ میں نے دلہن کے باپ سے اس بات کا ذکر کیا کہ یہاں گاؤں کا تو کوئی انسان نہیں ہے، تو انہوں نے کہا، اوہو، آپ تو اس لیے پریشان ہیں۔ اس کے بعد دلہن کے والد نے ایک لڑکے کو آواز دی اور قریب آنے پر اس سے کچھ کہا۔ اس کے بعد وہ لڑکا وہاں سے چلا گیا۔ مولوی صاحب بتاتے ہیں کہ اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد میں نے نذر صاحب کو آتے ہوئے دیکھا۔ نذر صاحب کی اسی گاؤں میں پرچون کی دکان تھی۔ اس کے بعد احمد خان صاحب ملے، شیردل صاحب ملے، غلام علی اور شاہد علی، ان سب کو میں نے دیکھا۔ تب جا کر مجھے اطمینان ہوا۔ میں نے پوچھا، نذر صاحب آپ کی دکان کیسی چل رہی ہے؟ نذر صاحب چونکتے ہوئے جواب دیے، دکان اچھی چل رہی ہے۔ اس کے بعد میں نے گاؤں کے لوگوں سے اور بھی باتیں کی۔ اتنے میں افق صاحب نے آ کر مجھ سے کہا، مولوی صاحب نکاح پڑھائیں، دیر ہو رہی ہے۔ میں نے کہا، جی ہاں چلیں، اور پھر جا کر میں نے ان کا نکاح پڑھایا۔ انہوں نے مجھے مٹھائی بھی دی، نکاح پڑھائی کے پیسے بھی دیے اور مجھے کھانا بھی کھلایا۔ کھانا اس قدر لذیذ تھا کہ میں بیان نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد افق اور جنجار جو مجھے لے کر آئے تھے، انہوں نے دوبارہ مجھے میرے دروازے پر چھوڑ دیا اور پھر واپس چلے گئے۔ میں نے جلدی سے وضو کیا اور سونے کی تیاری کرنے لگا۔ وضو کر کے میں جب بستر پر لیٹا تو ذہن میں خیال آیا کہ دیکھوں تو صحیح ٹائم کتنا ہوا ہے۔ میں نے سوچا اگر نماز فجر کا وقت قریب ہوا تو میں پہلے نماز پڑھوں گا، کیونکہ آنے جانے میں کافی دیر لگ گئی ہے تو شاید ہو سکتا ہے کہ نماز فجر کا وقت ہونے والا ہو۔ اسی خیال سے میں نے موبائل نکالا اور ٹائم دیکھنے لگا۔ جب میری نظر ٹائم کے حصوں پر پڑی تو میں حیران رہ گیا، کیونکہ مجھے اٹھے ہوئے زیادہ وقت نہیں گزرا تھا، جبکہ جہاں میں گیا تھا وہاں جانے میں کافی وقت لگ گیا تھا۔ پھر میں نے صبح کو اس گاؤں میں جا کر جن لوگوں سے میں ملا تھا، یعنی جن سے میں نے بارات میں ملاقات کی تھی، ان سے رات کے واقعات کے بارے میں پوچھا تو ان لوگوں نے کہا کہ وہ تو رات کو اپنے گھر سے نکلے ہی نہیں اور کسی بھی شادی میں شرکت نہیں کی۔ میں بہت حیران ہوا اور واپس آ گیا۔ جب میں نے مٹھائی اور نکاح کے پیسے دیکھے تو مجھے یقین ہو گیا کہ نہیں، یہ میرا وہم نہیں ہے، بلکہ میں نے یقیناً شادی میں شرکت کی تھی۔ اس کے بعد مجھے پتا چلا کہ جس شادی میں نے شرکت کی تھی وہ انسانوں کی نہیں بلکہ جناتوں کی شادی تھی، اور میں نے جنات کا نکاح پڑھایا تھا۔ آج بھی جب یہ واقعہ مجھے یاد آتا ہے تو میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ میں نے اپنی زندگی میں ایک جن زادے کا نکاح پڑھایا ہے۔ میرے لیے اچھا تھا کہ وہ برے جنات نہیں تھے بلکہ وہ نیک مسلمان جنات تھے، کیونکہ انہوں نے مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچایا۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا۔ اسی طرح کے واقعات جاننے اور دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔